یسوع مسیح۔ کیا کہا ہے؟ خداوند، یسوع اور مسیح۔ پہلے کیا ہے؟ خداوند، دوسرے نمبر پر یسوع، اور تیسرے نمبر پر یسوع ایک شخص ہے اور یسوع ایک نام ہے۔ خداوند شخص نہیں ہے اور مسیح بھی شخص نہیں ہے۔ شخص کون ہے؟ یسوع، جو ان دونوں ٹائٹلز کے درمیان پایا جاتا ہے، خداوند اور مسیح۔ یہ دو الفاظ یسوع کی شخصیت کو ہمارے سامنے لاتے ہیں کہ آیا یسوع کون ہے، یسوع کیا ہے، ہم اسے کیا مانتے ہیں اور اسے کیا کہہ کر پکارتے ہیں۔ کتنا عجیب لگتا ہے اگر آپ عبید ہیں تو اس کے ساتھ مسٹر نام بھی لگائیں، جناب نام بھی لگائیں۔ عزت ہے نا، وقار ہے نا۔ چلے مسٹر نہیں، جناب نہیں، تو سر تو ضرور ہے۔ اسی طرح احترام کا جو رشتہ ہے خواتین کے لیے، وہ میڈم سے شروع ہوتا ہے، اور پھر یا تو وہ مس ہوتی ہے یا وہ مسز ہوتی ہے، یا پھر وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے اور پھر بیوی ہوتی ہے، یا پھر ماں ہوتی ہے۔ لیکن ان تمام رشتوں کے باوجود اس کا ایک نام ہے جو پیدائش کے وقت اس کے ماں باپ کی طرف سے اسے ملا ہے۔ اور یسوع کو بھی پیدائش کے وقت یہ نام ملا، جو اس کی پیدائش سے پہلے اس کی ماں کو بتایا گیا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ کیوں رکھنا؟ کیونکہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دینے کے لیے پھر اس کو مسح کیا گیا۔ اعتراف کیا خداوند یسوع مسیح نے کہ خداوند کی روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے بھیجا ہے، اور خدا کا روح یسوع کو مسح کرتا ہے، اور اس سبب سے وہ مسیح کہلاتا۔ مسیح کا مطلب ہے مسح شدہ، وہ شخص جو لوگوں کو ان کے دکھوں سے، ان کی بیماریوں سے، ان کی پریشانیوں سے رہا کرے گا، ان کو آزاد کرے گا۔ وہ کچلے ہوئے کو آزاد کرے گا، قیدیوں کو رہا کرے گا، اندھوں کو بینائی دے گا، اور کچلے ہوئے کو آزاد کرے گا۔ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اور جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا تو لکھا ہے کہ خدا نے اس کو مردوں میں سے جلایا، اسے خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا کیا؟ یسوع کو خداوند بھی کیا اور مسیح بھی کیا۔ اور جس نے اس کو خداوند بھی کیا، مسیح بھی کیا، وہ کون تھا؟ ابھی تک ہم یسوع کے تعلق سے بات کر رہے تھے نا، اور اس کو جو دو ٹائٹل ملے تھے، خداوند اور مسیح، کیونکہ یسوع ایک شخص ہے نا، اور اس کو یہ دو ٹائٹل ملے ہیں۔ یہ دو
टाइटल उसको किसने दिए? कौन है इसके पीछे? ऐसी कौन सी शख्सियत? यीशु की हैसियत जो है वो हम मुख्तलिफ तरीकों से मानते हैं। यीशु को हम क्या क्या कहते हैं? राह और जिंदगी, है ना, और खुदाबंद, और दुनिया का निजात दहिंदा, और जो आप जानते हैं थोड़ा बोले तो सही है। यीशु के बारे में क्या जानते हैं आप? अच्छा चरवाहा, शाबाश, नूर, जिंदगी का पानी, जिंदगी की रोटी। ये कौन कह रहे हैं? चले इस पर हम बाद में बात करेंगे जी। अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा, दरवाजा, चरवाहा, खुद कायनात का मालिक कोई खुदावंद। खुदावंद का मतलब है खुद कायनात का खालिक, मालिक, परवरदिगार। और कलीसिया को कुछ नहीं मानते। कलीसिया को वो क्या है? दूल्हा, सर, है ना, हेड। और खुदा और इंसान का दरमियानी नहीं मानते उसको, मीडिएटर। हमारी जो लड़ाई थी सुलह कराने वाला। आज के दौर की बात करें तो इसको विचोला कहते हैं। जो दो फ्री कैंप के दौरान आ जाता है और उनकी बातचीत शुरू करवाता है। आजकल तो विचोला रिश्ते कराने वालों को भी कहते हैं कि ये जी रिश्ते कराने वाला दरमियानी है, दो लोगों को जोड़ने वाला, दो खानदानों को जोड़ने वाला। यहाँ तो लोगों के लिए ये बात सोची जाती है यीशु जो खुदा और इस पूरी दुनिया को जोड़ने वाला है, खुदा और इंसान का दरमियानी। लोग उसको और क्या कहते हैं, मैं सुनना चाहता हूं। और भी कुछ लोग उसको कहते हैं। और मैंने बड़े अच्छे अच्छे लोगों से यीशु मसीह को ऐसी ऐसी बातें कहते हुए सुना है। बच्चों को सिखाते हैं, क्या कहते हैं? और बादशाह, बिलाशुबा। मैं मिस कर रहा हूं एक फिक्रा जो आम लोग बोलते हैं, शायद हम में से नहीं बोलते हैं, लेकिन ज्यादातर लोगों को मैंने सुना है। बाप क्या कहते हैं? यीशु बाप। अच्छा, अगर यीशु बाप है तो यीशु का कौन बाप है? यीशु बाप है तो यीशु का कौन बाप है? और जो यीशु का बाप है वही हमारा बाप है, यीशु हमारा बाप नहीं। कलाम में लिखा है कि वो जितनों ने यीशु मसीह को कबूल किया, उसने यानी खुदा ने उन्हें अपने फर्जंद बन जाने का हक बख्शा। खुदावंद यीशु मसीह खुदा को बाप कहकर पुकारता है। और जो लोग यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं वो भी खुदा को बाप ही कहकर पुकारते हैं। तो दो लोग जो मिलकर एक शख्स को बाप कह रहे हैं तो वो आपस में क्या बने? उनका क्या रिश्ता जुड़ता है? भाई का ना? क्या रिश्ता जुड़ता है? भाई का। आप जब खुदा के बेटे और बेटियां बने, यीशु मसीह पर ईमान ले आए, तो उस ईमान की बदौलत आप खुदा को अपना बाप मानते हैं और उसको बाप यानी ऐ अब्बा कहकर पुकारते हैं।
تصدیق کر لیں بائبل مقدس میں سے مقدس پولس رسول کا خط ہے غلطیوں کے نام اس کا 4 باب 4 آیت سے 10 آیت تک اگر کسی کے پاس بائبل ہے تو کھولے اور پڑھے نہیں ہے بائبل کسی کے پاس اس میں بہت بڑی تصدیق ہے اس حوالے میں غلطیوں 4 باب 4 آیت سے 7 آیت تک جب ہم یسوع کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کرتے ہیں تو اس کے بعد کی یہ باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں جی لیکن جب وہ پورا ہو گیا خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا. کس کو بھیجا؟ خدا نے. کس نے بھیجا؟ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا ٹھیک اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا. ہاں جی تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو گود دے کر چھڑا لے اور ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے. کیا درجہ ملے؟ لے پالک ہونے کا. کیونکہ تم بیٹے ہو. اب یہاں پر رکیں. کیونکہ تم کیا ہو؟ بیٹے ہو, فرزند ہو, خدا کی اولاد ہو. کیا ہو؟ اولاد میں بیٹے اور بیٹیاں آتی ہیں. ٹھیک ہے, خدا کی اولاد ہو, خدا کے بیٹے ہو, خدا کے بچے ہو. اس لیے آگے تم بیٹے ہو اس لیے خدا نے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا جو ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتا ہے. ٹھیک ہے جی, خدا نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا. کہاں بھیجا؟ ہمارے دلوں میں. اور یہی روح جو ہے خدا کو اے باپ یعنی ابا کہہ کر پکارتا ہے. بس اب تم غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے. اور اب تم غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے, اور جب بیٹا ہوا تو خدا کے وسیلے سے وارث بھی ہوا. آمین. لیکن اس سے بڑی اور کیا تصدیق ہوگی کہ خدا نے اپنے بیٹے کو اس لیے بھیجا کہ خدا نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا ہے. کس کا روح؟ اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا ہے جو ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتا ہے. تو جب ہم خدا کے کلام کے اندر اس بات کی تصدیق کو دیکھتے ہیں کہ ہم نے خدا کو اپنا باپ کہنا ہے, یہ باپ کہنے کے لیے کس کا روح ہمارے دلوں میں ہے؟ یسوع, خدا کے بیٹے کا. پتہ نہیں کہاں سے لوگوں نے یہ بات سیکھی ہوئی ہے کہ یسوع مسیح کو باپ کہیں. یسوع مسیح کو کیا کہیں؟ باپ کہیں. اچھا, ایک شخص نے اس کا حوالہ دیا جی یسوع مسیح کے لیے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ ابدیت کا باپ ہے, وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. اگر وہ ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہے تو اس کا مطلب ہم بھی اسے باپ کہیں؟ ایسا نہیں ہے. اس کا تعلق ہم اس کی کریشن کے ساتھ ہے, اس کی تخلیق کے ساتھ ہے, اس کی مخلوق کے ساتھ ہے. اس کے وسیلے سے چونکہ چیزیں بنی ہیں, یہ دنیا وجود میں آئی ہے,
اس سبب سے وہ ابدیت کا باپ کہلاتا ہے۔ اس میں خدا نے آسمان اور زمین کو بنایا۔ کس میں؟ یسوع مسیح۔ آپ جب کلام کا مطالعہ کرتے ہیں، پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے خدا نے ابتدا میں، کس میں؟ مکاشفہ کی کتاب میں یسوع کو کیا کہہ کر پکارتے ہیں؟ ابتدا۔ یسوع خود کہتا ہے کہ میں ابتدا اور انتہا ہوں، میں اول ہوں، میں آخر ہوں، میں الفا ہوں اور میں اومیگا ہوں۔ تو خدا نے مسیح میں ہو کر اس دنیا کو بنایا۔ پھر یوحنا کی انجیل کے پہلے باب سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ جو کچھ اس نے بنایا اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر نہیں بنائی۔ کس کے بغیر؟ یسوع کے بغیر۔ اور اس سبب سے اس نے جو کچھ بنایا وہ اپنے بیٹے کے وسیلے سے بنایا۔ اب یہ روح جو ہمارے دلوں میں ہے، خدا کو اپنا ابا یعنی باپ کہہ کر پکارتا ہے۔ میرے نوٹس میں یہ بات لکھی ہے کیونکہ مسیحی اب خدا کے فرزند ہیں۔ مسیحی اب کیا ہے؟ خدا کے فرزند ہیں۔ اس کی تصدیق کیا ہے؟ پہلے تو یہ حوالہ ہے، اور اس سے پہلے خداوند یسوع مسیح نے خود اپنی زبان مبارک سے یہ بات ارشاد فرمائی۔ یوحنا کے انجیل کے پہلے باب کی 12ویں آیت۔ لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ کس کے فرزند؟ خدا کے۔ یسوع کے بیٹے اور بیٹیاں نہیں۔ یسوع کے لیے جو ٹائٹلز استعمال کیے جاتے ہیں وہ پہلے نمبر پر خدا کا بیٹا ہے۔ کس کا بیٹا ہے؟ خدا۔ یسوع کے لیے جو ٹائٹلز استعمال کیے جاتے ہیں وہ نجات دہندہ کے۔ ابھی آپ نے بہت ساری باتوں کو خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے بیان کیا کہ وہ دنیا کا نور ہے، وہ زندگی کی روٹی ہے، وہ زندگی کا پانی ہے، وہ راہ ہے، وہ حق ہے، وہ زندگی ہے۔ وہ واحد درمیانی ہے جو خدا کے ساتھ ہمیں ملاتا ہے۔ جب ہمیں ان اصطلاحات کا پتہ چل جاتا ہے تو ہمارے اندر جو روح ہے وہ یقینی طور پر خدا کو اپنا باپ کہنے کے لیے آمادہ کرتی ہے، تیار کرتی ہے۔ اور پھر جب خدا کو بطور باپ کے ہم قبول کرتے ہیں تو فطری طور پر ہم اس کی پاک مرضی کو بھی جاننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں۔ اور باپ کی مرضی یہی ہے کہ ہم اس کو اے باپ کہہ کر پکاریں۔ اب دیکھیں، خدا خود اپنے بیٹے یسوع کو اپنا بیٹا مانتا ہے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ یسوع ہمیں یہ تلقین کرتا ہے کہ ہم خدا کو اپنا باپ کہیں، یا وہ خود اپنے طور پر ہی خدا کو اپنا باپ کہتا ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح یردن پر بپتسمہ لینے کے لیے گیا، پانی میں اترا اور بپتسمہ لے کر جب پانی سے اوپر آیا تو آپ نے کن کن شخصیات کو وہاں پر دیکھا؟ پہلے نمبر پر یسوع مسیح پانی میں موجود ہے، دوسرے نمبر پر روح القدس اس پر کبوتر کی صورت میں نازل ہوتا ہے، اور تیسری شخصیت آسمان سے یہ کہہ کر پکارتی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ تیسری شخصیت کون ہے؟ باپ
जो अपने बेटे की तस्दीक कर रहा है कि यही है मेरा प्यारा बेटा, और मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि इसी की सुनो कि ये तुम्हें क्या कहता है। जो ये कहता है उसको मानो अमल में लाओ। और यीशु कहता है अगर तुम मेरे कहे पर अमल नहीं करते तो क्यों मुझसे है खुदावंद कहते हो। खुदा कहता है जो तुम्हें ये कहता है वो करो, और यीशु क्या करता है कि ये मेरी बात नहीं मानते, और अगर मेरी बात नहीं मानते तो क्यों मुझे खुदावंद कहते हैं। खुदावंद कहने का कोई फायदा नहीं है। अगर मेरे कहे पर अमल करोगे तो जो चाहोगे वो मैं तुम्हारे लिए करूंगा। यही बात यहां पर खुदावंद यीशु मसीह 14वें बाब की अंदर बयान करते हैं कि जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं तुम्हारे लिए वही करूंगा। वो हमसे प्यार करता है, वो अपनी मेहरबानी, अपनी शफकत हम पर जाहिर करता है। वो चाहता है कि हम उसकी पाक मर्जी को अपनी जिंदगी के अंदर पूरा करें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूं वो नहीं करेगा, बल्कि बड़े बड़े काम करेगा। अब यहाँ पर मसीहों के लिए, ईमानदारों के लिए, कलीसिया के लिए, खुदा के लोगों के लिए जो बात अहम है, जो बात मैटर करती है वो ईमान है। वो क्या है? आज हमने पहली जो तलावत की थी हबक्कूक की किताब के पहले बाब, उसके दूसरे बाब की चौथी आयत तक हमने ये पहली तलावत की। और हबक्कूक ने इस बात का एतराफ किया कि ईमानदार किससे जीता रहेगा? ईमान से जीता रहेगा। ईमानदार किससे जीता रहेगा? ईमान से। तो यहाँ पर लिखा है कि जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूं वो भी करेगा। अब यीशु क्या काम करता है? यीशु क्या काम करता है? बोलिए। कुछ भी नहीं करता। क्या करता है यीशु? आप क्या चाहते हैं कि वो करे या कुछ भी ना करे? कहता है आप कुछ नहीं चाहते, यीशु आपके लिए करे। बोले क्या करे यीशु आपके लिए? कोई ईमान नहीं है यीशु आपके लिए कुछ कर सकता है। क्या करे? बारी बारी बोले मैं चाहती हूं कि यीशु मेरे लिए ये करे। क्या करे? मेरे रब्बा कितने सारे थे सानू ये भी नहीं पता कि यीशु मेरे लिए की करे। अगर तुम मुझ पर ईमान रखते हो तो जो काम मैं करता तुम भी करोगे। और हमें यही नहीं पता कि यीशु मेरे लिए क्या कर सकता है, तो फिर मैं क्या कर सकता हूं उसके नाम से? वो तो कह रहे मेरे से भी बड़े बड़े काम करोगे। चलो दसो में की कर सकता है तुम्हारे वास्ते की करे? क्या करना चाहिए यीशु को? हाँ जी, जवेद साहब ने बोला है कि बीमारियों से शिफा देता है। वो तो देता है, लेकिन आपके लिए क्या करें? आपके दिल में भी कोई इरादा है कि नहीं है? यहां से अब आगे बढ़े। हर एक के दिल में यीशु का रूह मौजूद है।
यही हमने यहाँ पर अभी सीखा है। खुदा ने अपने बेटे को भेजा है और उसका रूह हमारे दिलों में डाला है, और उस रूह के साथ हम खुदा को अब्बा कहकर पुकारते हैं, बाप कहकर पुकारते हैं। और यीशु ने कहा है, यकीन दिलाया है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से चाहोगे वो तुम्हारे लिए होगा। तो मैंने कहा मैटर करता है आपका ईमान, तो मैंने लगता है ईमान है ही नहीं। बोले इरादा करें, कुछ बताएं मुझे कि मैं ये ईमान रखती हूँ, मैं ये ईमान रखता हूँ कि यीशु मेरे लिए ये काम करेगा। खुदा के काम सारे वे तो बाबे ने दसिया है, छड़ना कोई नहीं जी, भावें जिन्ना मर्जी टाइम हो जाए, जदों तक तुसीं इकरार नहीं करना कि यीशु मेरे लिए आज है काम कर। अगर आप नहीं मानते हैं तो वो अलग बात है। क्या ये मान रखते कि यीशु से मैं जो कहूंगी, जो कहूंगा वो मेरे लिए करेगा? ये मेरा ईमान है। यही तो ईमान है जो आपने यहां से लेकर जाना है। अब जरूरी नहीं है कि यीशु बर वक्त आपकी बात को पूरा करे। भाई भांडे यीशु ने नहीं धोने, ना उन्हें कपड़े धोने, ये तो आप ही करना है, ठीक है? जो कुछ शाबाश शाबाश। और शाबाश, देखें ये दलेरी है। यीशु का रूह आपको दलेरी देगा जब आप बोलेंगे, उसके नाम का इकरार करेंगे ईमान के साथ कि वो मेरे लिए ये करेगा, तो वो करेगा। कहें माने, आज मैं मना के बदलना है। हाँ जी, नहीं यीशु बाप नहीं है, खुदा बाप यीशु के वसीले। आमीन। देखें ये बात है खुदावंद यीशु मसीह के सामने रखी है कि वो मुझे मेरा घर दे, अपना जाती घर। ऐसे ही मान रखें। आइए अपने स्वरों को खुदावंद के हुजूर में झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। और अगर आप खुली आंखों के साथ एक दूसरे के सामने यीशु से कुछ मांगने से शर्माते हैं, तो सबकी आंखें बंद हैं, आपकी अपनी आंखें भी बंद हैं। इन बंद आंखों के साथ अपने ईमान की आंखों को खोलें और उन ईमान की आंखों से आप अपनी जिंदगी के लिए, आप अपने घर के लिए, आप अपने खानदान के लिए यीशु की कुदरत को मांगे, यीशु के जलाल को मांगे। उसकी कुव्वत को मांगे। और अगर कुछ मांगने की जुर्रत नहीं होती तो उससे कहें कि खुदावंद मेरे ईमान को बढ़ा। आज की लूका की इंजील के 17वें बाब में हमने ये देखा था, शागिर्द कह रहे थे खुदावंद हमारे ईमान को बढ़ा। और यीशु कहता है कि अगर तुम ईमान रखो तो जो कुछ मैं करता हूं तुम मुझसे भी बड़े काम कर सकोगे। हम वो काम करने की ताकत मांगे, वो काम करने की जुस्तजू रखें, ईमान रखें कि खुदावंद यीशु मसीह मुझ में होकर तू बड़े बड़े काम करेगा।
खुदा बाप यीशु में होकर इस दुनिया में तमाम काम करता है और वो एतराफ करता है कि जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, नहीं तो मेरे कामों ही के सबब से मेरा यकीन करो कि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूँ। बाप मुझ में रहकर काम करता है और अगर यीशु आप में होकर काम करेगा तो हर नामुमकिन काम आपके लिए मुमकिन हो जाएगा। पहले यीशु को अपने अंदर आने दीजिए। यीशु का रूह आपके दिल में हो और उस रूह से आप खुदा बाप को अब्बा कहकर पुकारें, वो आपकी सुनेगा, आपके ईमान को मजबूत और मुस्तहकम करेगा। अपने दिल को यीशु के लिए खोले, उसके रूह के लिए खोले ताकि उसका रूह आपके दिल में बसे। जो सोचें उसके लिए वो आपके लिए करेगा। थोड़ी देर खामोशी में दुआ करें और कहें, यीशु मेरे दिल में आ, मेरे दिल को अपना मस्कन बना। तू जो खटखटाता है मुझे तौफीक बख्श कि तेरे खटखटाने को मैं अपने अंदर से सुन सकूं और मैं अपने दिल के दरवाजे को तेरे लिए खोल सकूं। कहीं खुदा से, क्या यीशु मेरे दिल में आ, मेरे दिल में आ।